बिस्मिल्लाह रहमान रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी और अहम तरीन खबरें आ रही हैं। पहली बड़ी खबर तो यह है कि अमेरिका को नाज़रीन एक बड़ी खौफनाक आग ने जो है वो लपेट में ले लिया है। अमेरिकी अहम तरीन रियासत के अंदर इस वक्त एमरजेंसी नाफिज कर दी गई है। कितना बड़ा एरिया इस वक्त इस शदीद और खौफनाक आग से जल रहा है, इसकी तमाम तर डिटेल आपके साथ हम शेयर करेंगे। जबकि दूसरी जानब नाज़रीन, अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने यूक्रेन और रशिया के मामले में एक बड़ा पत्ता खेल दिया है, जिसके बाद ज़ेलेंस्की के पास सिवाय सरेंडर करने की कोई चॉइस नहीं बची। इसकी तमाम तर डिटेल्स भी आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको पता है कि रिसेंटली जो दो बड़े वाक़यात ऑलरेडी अमेरिका के अंदर आग लगने के पेश आ चुके हैं और एक बड़ी जो सबसे चीज़ हुई है वो अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के इक़्तिदार संभालने से पहले जो है वो रियासत लॉस एंजलिस के अंदर आग लगी और इतनी खौफनाक है जिसने हॉलीवुड तक को जला डाला और जो नुकसान का तखमीना नाज़रीन तकरीबन 500 अरब डॉलर तक जो है वो लगाया गया। यानी उसको अभी दोबारा से रिबिल्ड नहीं किया जा सकता। चीज़ें जो है अभी बिल्कुल उस तरह से नॉर्मल नहीं हो सकी। या उसके बाद आपने देखा डोनाल्ड ट्रंप ने जैसे इक़्तिदार संभाला तो फौरी तौर पर बहुत बड़े लेवल के ऊपर जो है वो हादसात जो है वो पेश आना शुरू हो गए। फिजाई हादसात की एक बड़ी सीरीज जो है वो शुरू हो गई। अब नाज़रीन, जो खबर आ रही है ये अमरीकी रियासत जो जनूबी कैरोलिना है उसके लिए है। बताया जा रहा है कि वहाँ पे जो मर्टल नाम का एक उनका बीच है, उसके जंगलात के अंदर एक बहुत ही खौफनाक आग भड़क उठी है। नाज़रीन, ये इतनी खौफनाक आग है कि जिसने तकरीबन इस वक्त तक 5,000 से ज़ायद मुरबा किलोमीटर का जो इलाका है, 5,000 मुरबा किलोमीटर के इलाके को मुकम्मल तौर पर जलाकर राख कर दिया है और तेज हवा की वजह से ये आग मुसलसल फैलती जा रही है। आसपास के इलाकों को फौरी तौर पर खाली करवाने के अहकाम जारी कर दिए गए हैं और नाज़रीन कहा गया है कि फौरी तौर पर जो अहले इलाका है वो इन इलाकों से निकल जाएं और साथ ही ये भी कहा है कि उन एरियाज़ की तरफ बिल्कुल भी सफ़र ना किया जाए जिन एरियाज़ के अंदर इस वक्त आग लगी हुई है। तो नाज़रीन, ये इस वक्त जो है वो सिचुएशन चल रही है। बताया जा रहा है कि वहाँ पर काफ़ी लोग जो हैं उनके ज़ख्मी होने की भी इत्तलात मिल रही हैं और जो इलाके हैं काफ़ी दूर, जिस तरह से बिल्कुल जो लॉस एंजलिस के अंदर आग लगी थी बिल्कुल उसी तरह के मनाज़र नज़र आना शुरू हो गए। यार नाज़रीन, ये अब इस वक्त जो आग है ये आबादियों की तरफ बढ़ना शुरू हो चुकी है जंगलात से और वहाँ पे तकरीबन 149 के करीब टीमें हैं जो इस वक्त फायर फाइटिंग टीमें इस आग को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन तेज़ हवा जो है वो इस आग को मुसलसल फैला रही है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इसकी वजह जो है वो जो खुश्क मौसमी हालात हैं उनको करार दिया जा रहा है कि जिसकी वजह से चूँकि बारिशें नहीं हुई तो इस वजह से उन एरियाज़ के अंदर जो आग है वो जंगलात में खुश्क पत्तों की वजह से ये आग ज़्यादा फैलती है और ये इस वक्त नाज़रीन कुछ ताज़ा तरीन अपडेट्स हैं। इसके बाद नाज़रीन, जो बड़ी खबर आपके सामने हम शेयर करने जा रहे हैं वो है अमेरिका के प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप की रशिया यूक्रेन को ये जंग जो है उसको ख़त्म करने के हवाले से जिस तरह से ज़ेलेंस्की की नकल जो वहाँ पे व्हाइट हाउस के अंदर तल्ख़ कलामी हुई है और जिस तरह से दोनों ममालिक के दरमियान कशीदगी बढ़ी है और उसका फ़ायदा यूरोप और बरतानिया ने उठाने की कोशिश की है। तो अब नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि बरतानिया ने बज़ाहिर ये कहा है कि हम अपने जो एटमी मिसाइल है उनको निकालने लगे हैं, हमें जो अमेरिका है उसकी मदद की ज़रूरत नहीं है, हम जो है इस जंग को अपने सर पे लेंगे और इस जंग को हम लड़ेंगे। लेकिन नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि डोनाल्ड ट्रंप जिसने अपने इलेक्शन मुहिम के दौरान ऐलान किया था कि मैं मार्च तक ये जंग ख़त्म करवाऊंगा, अब नाज़रीन मार्च के अंदर वो इस जंग को मुकम्मल तौर पे वाइंड अप करवाने की जानिब बढ़ रहे हैं। एक तो उन्होंने एक बार फिर दोहराया, उन्होंने कहा है कि ज़ेलेंस्की के पास कोई चॉइस नहीं है। जो अमेरिका के सेक्रेटरी स्टेट है मार्को रूबियो, उन्होंने कहा है कि मेरी जब ज़ेलेंस्की से बात हुई थी जब वो अमेरिका के दौरे पे आ रहे थे तो उसने मुझे बताया था कि वो जो मिनरल्स की डील है वो अमेरिका के साथ फाइनल करने जा रहे हैं, लेकिन यहाँ पे आकर ज़ेलेंस्की जो है उसका मीटर शॉर्ट हो गया, वो फिर गया और उसने वो कुछ नहीं किया जो करने जा रहे थे। तो अचानक जो है उसमें क्या तब्दीली आई है इसके बारे में हम तहकीकात कर रहे हैं कि ज़ेलेंस्की जो है उसने अपना ये जो इरादा है बदला क्यों है।
دوسری جانب ناظرین امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ زیلنسکی کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے، ہم یوکرائن کو تباہی سے بچانا چاہتے ہیں، ہم چاہتے ہیں کہ یوکرائنی شہری جو ہیں مزید موت کا شکار نہ ہو۔ ناظرین اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ اس وقت جو یوکرائن کی فوج ہے وہ ڈی مورلائز ہو چکی ہے، اس وقت جو ناٹو ہے وہ بھی میدان میں اترنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ اس وقت امریکہ جو ہے وہ یورپ کے خلاف کچھ آنے والے دنوں میں بڑے بڑے اقدامات کر سکتا ہے، برطانیہ کے خلاف بڑے بڑے اقدامات کر سکتا ہے۔ اب ڈونلڈ ٹرمپ نے کہا ہے کہ میں نے ایک بغیر جنگ لڑے، یعنی امریکہ کی بغیر اس میں انٹری کے ایک امن قائم کرنے کی کوشش کی ہے، اور انہوں نے کہا کہ منرلز کے بدلے میں اگر امریکی وہاں پہ اپوائنٹ ہوتے ہیں، یعنی ہماری کمپنیز وہاں پہ کام کرتی ہیں یوکرائن کے اندر، تو ڈیفینیٹلی روس جرت نہیں کرے گا کہ وہ ہماری جو کمپنیز ہیں یا ہمارے لوگ ہیں ان کے اوپر حملہ کرے، کیونکہ وہ نہیں چاہے گا کہ ہم اس کو جواب دیں۔ تو اب بہتر یہ ہے، یوکرائن کے لیے یہ بڑا گولڈن چانس ہے، اس کے پاس کوئی چوائس نہیں ہے کہ وہ اس پورے معاملے میں سوائے جنگ بندی کے کوئی چیز جو ہے وہ قبول کرے۔ دوسری جانب ناظرین جو یورپ ہے وہ اس وقت زیلنسکی کو جو ہے وہ شہر دے رہا ہے کہ جی ہم تمہارے ساتھ کھڑے ہیں، لیکن جس طرح کے حالات ناظرین پیدا ہو چکے ہیں، امریکہ جیسے اتحادی کا انہیں چھوڑ دینا، امریکہ جیسے ملک کا انہیں جو ہے وہ جھنڈی کروا دینا، اس کے بعد کسی کے اوپر اصولاً یہ بنتا ہے کہ یہ اعتماد نہ کریں۔ اب ناظرین آپ کو پتا ہے کہ جس طرح سے امریکہ نے ان کی مدد کی ہے، تو یہ مدد نہیں، بیسیکلی یہ ایک کانٹریکٹ تھا جو انہوں نے فلفل کرنا تھا۔ تقریباً 2000 کے قریب یا 1700 کے قریب ان کے پاس ایٹمی ہتھیار تھے جب سوویت یونین جو ہے ٹوٹا ہے، تو اس وقت یوکرائن کی جو حفاظت کی ذمہ داری ہے وہ امریکہ نے، اور جو امریکہ نے اٹھائی تھی، اور اس نے کہا تھا کہ یہ میں تمہیں، اگر تمہارے اوپر روس حملہ کرتا ہے تو میں تمہاری مدد کے لیے کھڑا ہوں گا۔ اسی بات پہ تو زیلنسکی کہہ رہے ہیں جی کہ یہ تم جو مجھے کہہ رہے ہو کہ مجھے یہ 350 ارب ڈالر دو، تو یہ 350 ارب ڈالر نہ تو میں واپس کرنے کا مجاز ہوں، نہ میں اس کے منرلز دوں گا تمہیں، کیونکہ یہ تو ایک کانٹریکٹ ہے، کیونکہ اگر کانٹریکٹ ہوا ہے تو اس کانٹریکٹ کے تحت آپ نے ہمیں فوجی امداد فراہم کیا۔ اور دوسری رہی بات کہ اگر امن قائم کرنا ہے تو پھر ڈیفینیٹلی اس میں امریکہ کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ یورپ اور اس کے بعد برطانیہ اور اس کا یوکرائن کا موجود ہونا ضروری ہے۔ ادروائز امریکہ اپنے تئیں اگر فیصلہ کر لے اور روس کی مرضی کے مطابق جنگ بندی کرواتا ہے تو وہ انہوں نے کہا ہمیں قابل قبول نہیں ہے۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین معاملات ہیں۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنا اگلا پتہ کھیل دیا ہے، انہوں نے کہا ہے کہ ہم صرف امن چاہتے ہیں، کہ ہم اپنی فوج وہاں پہ اتاریں اور وہاں سے منرلز ہم نکالیں، اور امریکہ جو ہے اس صورت میں ان کی حفاظت کر سکتا ہے کہ ہماری فوج ڈپلائی وہاں پہ ہو اور ہمارے لوگ وہاں پہ ڈپلائیڈ ہوں، تاکہ روس وہاں پہ دوبارہ حملہ نہ کرے۔ تو یہ ایک سیکیورٹی گارنٹی کے طور پہ انہوں نے ایک پتہ کھیلا جی کہ تمہاری سیکیورٹی گارنٹی یہ ہے کہ امریکہ وہاں پہ موجود ہوگا اور تمہارے اوپر کوئی میلی آنکھ نہیں ڈالے گا۔ لیکن ناظرین اب حالات جو ہے وہ بہت تیزی سے بدل رہے ہیں۔ یورپ اور برطانیہ اس وقت میدان میں آئے ہوئے ہیں، انہوں نے بہت بڑی تعداد میں ان کو ہتھیار فراہم کرنے کا اعلان کر رکھا ہے، لیکن ناظرین صورتحال یہ ہے کہ اتنے بتایا جا رہا ہے کہ برطانیہ کے پاس گھوڑے نہیں ہیں، مطلب گھوڑے اس سے زیادہ ہیں، یا ٹینک جو ہے ان کے پاس کم ہے، تقریباً 26 ٹینک اس وقت ان کے پاس آپریشنل ہے 210 میں سے، کیونکہ دیگر کو انہوں نے مینٹین ہی نہیں کروایا، نہ انہیں ضرورت پڑی۔ اب وہ اگر مینٹین کرواتے ہیں، آگے بڑھتے ہیں، تو چیزیں کافی لیٹ ہو جائیں گی۔ امریکہ اس دوران ہی کو بہت بڑی گیم کر سکتا ہے۔ اب زیلنسکی کے پاس کوئی آپشن نہیں سوائے اس کے کہ وہ واپس آئے اور دوبارہ سے امریکہ کے ساتھ بیٹھ کے منرلز والی ڈیل کرے، یا پھر جنگ بندی کے حوالے سے نیگوسیشن کرے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھے گا۔ اللہ حافظ۔